अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिब इल्म साथियों, हमेशा खुश रहें, जीते रहें, सदा सलामत रहें। जमात 12वीं के हवाले से हमने एक सिलसिला शुरू किया है, नज़्म है जवाब शिकवा, और उसके एक एक बंद की तशरीह हम अलग अलग वीडियोज़ की सूरत में पेश कर रहे हैं। तो बंद नंबर 1 की तशरीह हमने अपनी गुज़श्ता वीडियो में पेश की थी। इस वीडियो में हम नज़्म जवाब शिकवा के बंद नंबर 2 की तशरीह पेश कर रहे हैं। जमात 12वीं से इसका ताल्लुक़ है और अल्लामा इकबाल की खूबसूरत नज़्म जवाब शिकवा, और आज हम इसका बंद नंबर 2 पेश कर रहे हैं। तो हम अपने मौजू का आगाज़ करते हैं। बंद नंबर 2, अल्लामा इकबाल क्या कहते हैं? पीरे गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मीं है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यहीं है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। तो तरीक़ाकार अजीज साथियों वही कि नज़्म का नाम और शायर का नाम लिखा जाएगा। नज़्म का नाम जवाब शिकवा और शायर अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। इसका मुख्तसर तौर पर सबसे पहले मफ़हूम बयान कर देते हैं। मेरे शिकवे और मेरी फरियाद को सुनकर आसमान वालों में सरगोशियाँ होने लगीं। आसमान वालों में यानी पीरे गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बनी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मी है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यहीं है कोई। यानी इन सब में अब सरगोशियां हो रही हैं, सब आपस में चेमगोइयां कर रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं। और यानी ये क्या था? ये अल्लामा इकबाल का वो शिकवा था जो अल्लामा इकबाल ने नज़्म लिखी थी शिकवा, ये उसकी बात हो रही है। तो अल्लामा कहते हैं मैंने जब नज़्म शिकवा लिखी तो वो शिकवा चूँकि मेरे दिल से वो आवाज़ निकली थी, इसलिए वो आवाज़ बराह रास्त अर्शे बरी पर पहुँची, और जब वो आसमान पर पहुँची तो मेरी वो फरियाद, मेरे वो शिकवे वो सुनकर आसमान वालों में सरगोशियाँ होने लगीं। हर कोई अपनी ही बात कर रहा था। मुझे अगर किसी ने पहचाना तो वो जन्नत का दारोगा रिजवान था। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवान समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। यानी मुझे अगर किसी ने पहचाना तो वो जन्नत का दारोगा था, उसका नाम था रिजवान, जिसको मालूम था कि ये जन्नत से निकाला हुआ इंसान ही है। तो अजीज साथियों ये मुख्तसर सा मफहूम है। हम आगे बढ़ते हैं अपनी तशरीह की जानिब। इस नज़्म में अजीज साथियों पहले भी बयान किया जा चुका कि शिकवा और जवाब शिकवा 2 तवील नज़में हैं अल्लामा इकबाल की। शिकवा में अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के यानी अपनी ज़बानी मुसलमानों के हालात बयान किए हैं। नज़्म शिकवा में दिल शिकस्तगी की कैफियत है, इसमें हलाल है, और जवाब शिकवा नज़्म दरअसल उस शिकवे का जवाब है, और बराह रास्त मुखातबत का अंदाज इस नज़्म में अपनाया गया है। तो ये दोनों नज़में मुसद्दस हैत में हैं। तो इस नज़्म के दूसरे बंद में क्या कहते हैं शायर? वो कहते हैं कि जब उसकी फरियाद आसमान तक पहुंची तो अहले आसमान में मुख्तलिफ किस्म की सरगोशियां होने लगीं। अब देखें गौर से, पीरे गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई। पीरे गर्दू यानी बूढ़ा आसमान, गर्दू आसमान को कहा जाता है, और पीर यानी बूढ़ा। बूढ़े आसमान ने कहा है। बूढ़े आसमान से मुराद कि उसकी तख्लीक न जाने कब से हुई। तो उस आसमान ने कहा कि यहीं कोई मौजूद है। तो आसमान वालों में जब सरगोशियां हुई तो उसकी फरियाद आसमान तक पहुंची, तो अहले आसमान में सरगोशियां हुई। तो इसका मतलब ये था कि मेरी आह में असर पोशीदा था, मेरी आह में असर था जिसने आसमान वालों में हलचल सी मचा दी थी। तो ऐसे मौके पर शायर क्या कहता है? मेरी आह का तुम असर देखना, वो आएंगे थामे जिगर देखना। यानी मेरी आह में असर इतना है कि वो अपने जिगर को थामे हुए आएंगे, पकड़े हुए आएंगे कि ये किसकी आवाज़ है, किसकी फरियाद है।
کون اپنی آواز میں چیخو پکار کر رہا ہے یا فریاد کر رہا ہے؟ تو پیر گردوں نے کہا سن کے کہیں ہے کوئی، بوڑھے آسمان نے کہا کہ یہاں کوئی موجود ہے، یہاں کوئی موجود ہے۔ سیاروں ستاروں نے خیال ظاہر کیا، سیاروں ستاروں نے خیال ظاہر کیا، اور وہ خیال کیا تھا؟ وہ خیال یہی تھا کہ عرش کے پاس ہی کوئی موجود ہے۔ ٹھیک ہے جی، عرش کے پاس ہی کوئی موجود ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں عزیز ساتھیوں، جو علامہ اقبال اپنے نظم شکوہ میں جو بات کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ بولے سیارے سرے عرش بری ہے کوئی، یعنی سیاروں ستاروں، سیاروں کا لفظ استعمال کر کے دراصل چھوٹے بڑے تمام ستاروں کی بات کی گئی۔ سیاروں ستاروں نے خیال ظاہر کیا کہ کوئی عرش کے پاس ہی موجود ہے اور فریاد کر رہا ہے۔ چاند کہتا تھا نہیں اہل زمیں ہے کوئی، تو چاند کہتا تھا کہ نہیں مجھے یہاں کچھ دکھائی نہیں دیتا، یہ کوئی زمین پر بسنے والا ہی مکین ہے۔ آسمان پر موجود شمالن جنوبن سفید سی پٹی یعنی ستاروں کا راستہ، یعنی کہکشاں نے محسوس کیا کہ یہیں کوئی چھپ کر بیٹھا ہے۔ کہکشاں کہتی تھی پوشیدہ یہیں ہے کوئی، تو یہ کہکشاں یعنی شمالن جنوبن جو سفید سی پٹی ہوتی ہے جو ستاروں کا راستہ کہلاتی ہے وہ کہکشاں ہے، اس کا نام کہکشاں ہے۔ تو اس نے محسوس کیا کہ یہیں کوئی پوشیدہ ہے، چھپ کر بیٹھا ہوا ہے۔ اگر میرے شکوے کو کوئی سمجھا تو وہ جنت کا داروغہ یا دربان رضوان تھا، یعنی کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضوان سمجھا، کیونکہ میں اس کے ساتھ وقت گزار چکا تھا۔ اور یہ وقت کون سا تھا؟ یہ حضرت آدم علیہ السلام کی بات کی گئی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہے تھے اور جنت کا داروغہ رضوان تھا جو ان کے ساتھ تھا، کیونکہ میں اس کے ساتھ وقت گزار چکا تھا۔ تو یہ اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے اور خوبصورت تلمیح ہے۔ اس نے آسمان والوں کو مطلع کیا، یعنی یہ رضوان جو جنت کا داروغہ ہے، اس نے ان آسمان والوں سے کہا، چاند ستاروں کو، کہکشاؤں کو، آسمان کو، کہ یہ تو وہ انسان ہے جو جنت سے نکالا گیا تھا۔ ہر کوئی سمجھنے سے قاصر تھا، آسمان میں موجود ہر کوئی سمجھنے سے قاصر تھا، یعنی مجبور تھا، سمجھ نہیں رہا تھا کہ یہ آواز اور یہ آہ و فغاں کیسی ہے جس کی پہنچ عرش تک ہے۔ مجھے اہل آسمان میں سے صرف جنت کا دربان ہی پہچان سکا۔ تو اس آخری مصرے میں مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا۔ تو اس آخری مصرے میں اقبال نے خوبصورتی سے صنعت تلمیح کا استعمال کیا ہے۔ تو عزیز ساتھیوں، آپ جانتے ہیں کہ صنعت تلمیح وہ صنعت ہے جس میں کسی تاریخی واقعے کا یا کسی تاریخی شخصیت کا ذکر کر کے اس واقعے کا ذکر کیا جاتا ہے، اس واقعے کو پس پردہ میں یاد کیا جاتا ہے۔ تو مختصر سا لفظ ہوتا ہے جس کے پس پردہ پورا واقعہ ہوتا ہے، تو یہاں پہ رضوان کا نام استعمال کر کے وہ دراصل پورا واقعہ بیان کر دیا گیا حضرت آدم علیہ السلام کا، وہ حضرت آدم علیہ السلام کا جنت سے زمین کی طرف بھیجا جانا۔ تو یہ اس واقعے کی طرف اشارہ ہے۔ تو عزیز ساتھیوں، یہ تھا دوسرا بند جس کی تشریح کرنے کی ہم نے کوشش کی۔ امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجئے۔ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز ہیں، اپنے فائدے کے لیے ان کو ضرور استعمال کیجئے۔ اللہ حافظ۔